अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराज़ी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं। नाज़रीन, अगर इस सिलसिले की बाकी वीडियोस आपने नहीं देखी तो उन तमाम वीडियोस के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। उन पर क्लिक करके आप इस सिलसिले की बाकी तमाम वीडियोस देख सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो आसानी के साथ यूट्यूब पर नज़र आ सके। आज की वीडियो जो है इसका उन्वान है जिन्नात का माल चोरी करना। बहुत सारे लोग ये शिकवा शिकायत करते नज़र आते हैं कि हमारा माल चोरी हो जाता है, ख़ास तौर पर पैसे चोरी हो जाते हैं। घर की तिजोरियों के अंदर ताला लगा कर रखे हुए, ताला लगा हुआ है लेकिन पैसे चोरी होकर गायब हो जाते हैं। और जेब के पर्स के अंदर से बाकी सारी चीज़ें मौजूद होती हैं, पैसे गायब हो जाते हैं। हाथ में पकड़े पकड़े पैसे ऐसे मुट्ठी में से गायब हो जाते हैं। ये क्या मामला है, ये कैसे होता है, इस बारे में और आज की वीडियो में हम बात करेंगे और इसका मैं आपको इलाज भी बताऊंगा। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस नज़र आती रहें। तो नाज़रीन देखें, पैसों का चोरी होना या माल का चोरी होना, इस हवाले से पहली बात आपको ये याद रखनी चाहिए कि सबसे पहले आप इस चोर को अपने घर के अंदर तलाश करें। ज़रूरी नहीं है कि आपके पैसे चोरी हो रहे हैं या आपका माल चोरी हो रहा है या आपके साथ इस किस्म के मसाइल हैं तो वो जिन्नात ही करते होंगे। पहले नज़र आप अपने घर के अंदर दौड़ाएँ कि आपके घर के अंदर से कोई ये हरकत तो नहीं कर रहा और उसने आपको बेवकूफ़ और उल्लू तो नहीं बना रखा कि वो ये काम करके वो कहता है कि जिन्नात ने चोरी कर दी और आपने उसकी बात पे यकीन कर दिया। बहुत सारे केसेस ऐसे होते हैं कि घर के अंदर से ही कोई फ़र्द इस किस्म की हरकतें करता है, बड़ा चालाक और होशियार होता है और उसने ये शोर शराबा डाला होता है कि ये काम जिन्नात करते हैं। वो मुमकिन है कि आपको मुख्तलिफ़ आमलों के पास भी फेर रहा हो और उसके साथ साथ वो आपके पैसे भी चोरी कर रहा हो। वो खातून भी हो सकती है, वो कोई मर्द और मर्द भी हो सकता है, लेकिन बड़ा होशियार किस्म का। तो सबसे पहले तो आपको इस बात पर नज़र दौड़ानी चाहिए। इसके लिए आपको एक मैं वाक़या बताता हूँ कि एक शख्स की मुझे कॉल आई। उसने कहा कि जी मैं बाहर था कहीं दुबई वगैरह में, सऊदीया में। उसने कहा मैं जब भी अपने घर में फ़ोन पे अपनी बीवी के साथ बात करता हूँ तो मेरे घर के बर्तन टूटना शुरू हो जाते हैं, कमरे में शोर शराबा, मतलब अफरा तफरी मच जाती है, सारा सामान जो है वो उठा के कोई मार रहा होता है। और उसने कहा उस वक्त होता है जब मैं अपनी बीवी से बात करता हूँ, बाकी मैं अपने बाप से बात करूँ कुछ नहीं होता, माँ से बात करूँ कुछ नहीं होता, बहन भाइयों से बात करूँ कुछ नहीं होता, लेकिन जो ही मैं अपनी बीवी से बात करना शुरू करता हूँ तो बर्तन टूटना और दौड़ शुरू हो जाता है। तो बड़ा मसला बना हुआ है। और कभी कभी मेरे बीवी के मोबाइल में से कोई व्हाट्सअप डिलीट कर देता है, कोई कभी ईमो को डिलीट कर देता है। तो ये जिन्नात ने बड़ा मसला बनाया हुआ है। बड़े तंग हैं हम इन जिन्नात से जो मुझे अपनी बीवी के साथ बात नहीं करने देते और वालिदैन और बाकी सबके साथ मैं बात करता हूँ। बहरहाल मैं भी बड़ा हैरान हुआ। मैंने इसे कुछ वज़ाइफ वगैरह बताया, मैंने कहा इसका अहतमाम करो। उसने अहतमाम वगैरह किया, बीवी को भी बताया, घर वालों को भी बताया। कुछ दिन के बाद उसकी मुझे कॉल आई, मैसेज आया, वॉइस मैसेज। उसने कहा जी आज एक अजीब वाक़या हुआ। मैंने कहा क्या हुआ? उसने कहा कि मैंने अपनी बीवी को चुपके से कॉल की। पहले उसने कहा मैं कॉल करता था, जिस तरह होते घर में कॉल की तो सब ने बाप ने बात की, माँ ने भी की, बहन भाइयों ने भी की, बीवी ने भी की, तो ये मसला होता था। उसने कहा आज मैंने किसी को नहीं बताया और चुपके से खामोशी के साथ अपनी बीवी को बात की, कॉल की और आधे घंटे तक मैं बात करता रहा, कोई बर्तन नहीं टूटा, कुछ भी नहीं हुआ और फिर मैंने कॉल बंद कर दी। तो मैंने कहा बस तुम्हारा चोर पकड़ा गया कि पहले जब तुम सबके सामने कॉल करते थे, जो ही बीवी के साथ कॉल करते थे तो कोई आपके कमरे में जाता था और आपकी बीवी की अलमारी से बर्तन उठाकर दरल नीचे गिराता था और शोर मचाया हुआ था जिन्नात हैं, वो बीवी के साथ बात करने नहीं देते और आप भी परेशान थे, आपकी बीवी परेशान थी। तो अब आपने चुपके से जब बात की है, किसी को नहीं पता चला, तो कोई जिन नहीं आया, कुछ भी नहीं आया, तो इसका मतलब है वो चोर घर के अंदर ही मौजूद था। तो अर्ज़ करने का मकसद ये है कि आपके घर से अगर पैसे चोरी हो रहे हैं तो पहले तो आप चोर को अपने घर में तलाश करें। बाज़ लोग बड़े चालाक होते हैं, बड़े होशियार होते हैं, बड़ी बड़ी ट्रिकें करते हैं और इस तरह लोगों को बेवकूफ़ बना देते हैं। बहरहाल दूसरी बात यह है कि जिन्नात वाक़तन भी चोरी करते हैं, यानी इस बात में कोई शक नहीं है, ये हकीकत है कि जिन्नात भी चोरी करते हैं। और इस बात का सबूत हमें हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम की ज़िंदगी से मिलता है। बुखारी शरीफ और दीगर हदीस की किताबों में इस किस्म के वाक़यात और इसका इलाज भी मौजूद है।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رمضان المبارک کا مہینہ تھا، زکوٰۃ کا غلہ تھا جس پر میں پہرا دے رہا تھا کہ رات کے وقت جن آیا، شیطان آیا اور چادر میں وہ اس غلے کو جو تھا باندھ کر اٹھا کر چوری کر کے لے جانے لگا۔ چونکہ جنات وغیرہ ان کی خوراکیں بھی یہی ہوتی ہیں جو ہماری خوراکیں ہوتی ہیں، اور بعض کی مختلف ہوتی ہیں، تو اس لیے یہ چوری بھی کرتے ہیں بعض اوقات۔ بہرحال خیر وہ چوری کرنے لگا، میں نے اسے پکڑ لیا تو اس نے بڑے منت ترلے کر کے اس نے کہا آئندہ نہیں کروں گا، میں نے چھوڑ دیا۔ دوسرے دن پھر آیا، پھر میں نے پکڑا، پھر چھوڑ دیا۔ تیسرے دن آیا تو میں نے پکڑ لیا، میں نے کہا آج تو میں حضور کے پاس پیش کروں گا۔ تو وہ پھر اس نے بڑی منتیں ترلے کی، اس نے کہا کہ میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں، وہ آپ پڑھا کرو، میں آئندہ نہیں آ سکوں گا۔ تو میں نے پوچھا وہ کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ آیت الکرسی پڑھ لیا کرو۔ تو فرماتے ہیں کہ میں نے صبح حضور کو یہ واقعات سنائے، حضور نے فرمایا کہ وہ ہے تو کذاب، یعنی وہ شیطان جھوٹا ہے، کذاب ہے، لیکن اس نے بات تمہیں بڑی سچی بتائی ہے کہ ایسا ہی ہے کہ جب آیت الکرسی پڑھ لی جاتی ہے تو ایک اللہ کی طرف سے ایک محافظ، ایک فرشتہ مقرر ہو جاتا ہے، پھر کوئی جن شیطان اس کے قریب نہیں آ سکتا۔ اسی قسم کے واقعات ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے ساتھ بھی پیش آئے۔ اسی سے ملتے جلتے غلہ چوری ہو رہا تھا، انہوں نے پکڑ لیا اس چور کو، چور نے بتایا گا چور کو کیا تھا، جن تھا، شیطان تھا، اور اس نے اپنا علاج خود ہی بتا دیا کہ آیت الکرسی پڑھو۔ حضور سے ذکر کیا، حضور نے فرمایا کہ اس نے بالکل سچ بتایا۔ تو ان واقعات سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ چوری کرنے کے واقعات جنات کی طرف سے ہوتے رہتے ہیں، اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس کا علاج کیا ہے۔ تو ایک علاج تو یہ حدیث میں ہمیں پتہ چل گیا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا مال چوری ہو رہا ہے تو ہمیں اس بات پر بھی غور کرنا چاہیے کہ کہیں ہم اللہ کی ناراضگی تو مول نہیں رہ رہے۔ یاد رکھیں ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، جو بھی انسان پر مصیبت آتی ہے وہ اللہ کی طرف سے آتی ہے۔ مصیبت کیوں آتی ہے اس کی دو وجہ قرآن میں بیان کی ہیں، ایک آزمائش اور دوسری اپنے ہاتھوں کی کمائی، نہیں انسان کے اعمال کا نتیجہ۔ اگر ہم اپنے مال میں سے زکوٰۃ ادا نہیں کر رہے، زکوٰۃ فرض ہے، اللہ کا فریضہ ہے، اگر ہم زکوٰۃ ادا نہیں کر رہے، اس فرض کو پورا نہیں کر رہے، مال کی میل کچیل نہیں نکال رہے، مال کی صفائی نہیں کر رہے، تو پھر آخرت میں عذاب ہوگا ہی ہوگا، دنیا میں بھی اللہ کی طرف سے عذاب ہم پر مسلط ہو سکتا ہے۔ تو پہلے تو یہ کریں کہ آپ اپنے مال کی زکوٰۃ ادا کیا کریں، مال کو پاک صاف کریں، وہ اللہ کی حفاظت میں چلا جاتا ہے۔ اس زکوٰۃ کے علاوہ بھی پھر صدقہ خیرات ادا کریں۔ زکوٰۃ کے حوالے سے یہ بات یاد رکھیں، زکوٰۃ اندازے سے نہیں دینی چاہیے، زکوٰۃ پورا حساب کتاب کر کے جتنی بنتی ہے اتنی یا اس سے زیادہ آپ دینا چاہیں تو کوئی بات نہیں، دیں لیکن اس سے کم نہ دیں۔ اور اس کے علاوہ زکوٰۃ دینے کے بعد پھر اگر آپ نے کوئی صدقہ خیرات کرنا ہے تو اس کے علاوہ کریں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے۔ اب دیکھیں مجھے ایک شخص کی کال آئی، وہ کہنے لگا جی بڑا عجیب واقعہ ہوا، میں نے پلاٹ خریدا اور پلاٹ خریدنے کے بعد اس کی پیمنٹ میں نے کرنی تھی، میں بینک میں گیا اور بینک سے میں نے 12 لاکھ روپے نکلوائے، بینک سے 12 لاکھ روپے نکلوائے اور وہ ہاتھ میں پکڑے شاپر میں ڈالے ہوئے تھے۔ گھر آیا، جو ہی میں اپنے گھر میں پہنچا، اس نے کہا پہلے بھی ہمارے گھر میں اس طرح چوریاں ہوتی رہتی تھیں، تو اس نے کہا وہ پیسے میرے ہاتھ میں پکڑے ہوئے تھے لیکن وہ 12 لاکھ روپے اس نے کہا میرے ہاتھ سے غائب ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اس نے کہا ایک مرتبہ پرس میرے جیب سے غائب ہوا اور کچھ دیر کے بعد دیکھا تو پھر پرس میرے جیب میں موجود تھا، لیکن بیچ میں کارڈ وغیرہ، شناختی کارڈ وغیرہ ساری چیزیں موجود تھی، پیسے نہیں تھے۔ اس قسم کے واقعات ہوتے رہتے ہیں، یہ جنات کرتے رہتے ہیں، اور ان کا علاج جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اپنے مال کو پاک صاف رکھیں، زکوٰۃ صدقہ خیرات ادا کریں، غریبوں کا حق ادا کریں، اور دوسرے نمبر پر پھر آیت الکرسی پڑھ کے اپنی حفاظت کریں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کی بھی حفاظت فرمائے گا اور آپ کے مال کی بھی حفاظت فرمائے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔